the subscribe button, click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। जो तमाम तारीफ़ें मेरे परवरदिगार के लिए हैं जो दोनों जहां का मालिक है। वेलकम वजीफ़ा फॉर रूहानी इला यूट्यूब में खुश आमदीद। यहाँ पर अक्सर छोटे छोटे वजीफ़े और अमल बताए जाते हैं। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी दुआ है अल्लाह पाक से कि आप सबको खुश आबाद रखे और आपकी हर परेशानी दूर फरमाए, आमीन। आज का जो वजीफ़ा है, बहुत से ख़वातीन ने और बहुत से मर्द हजरात ने व्हाट्सएप और ईमेल पर तीसरा मैसेज मेरे पास यही आता था कि औलाद के हवाले से बता दें कि औलाद नहीं हो रही। तो 10 साल हो गए हैं, 15 साल हो गए, किसी की औलाद होती थी तो मिसकैरेज हो जाता था। इस तरह के मसाइल से कोई बांझपन के शिकार है। ये इतने सारे मसाइल और मिसकैरेज मैसेज मेरे पास आते हैं। मैंने सबको यही कहा था कि मैं इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो किसी के ऊपर बनाऊंगा। तो आप तमाम हजरात इस वीडियो को मेरे चैनल पर देख लीजिएगा। तो आज मैं ये बना रहा हूँ। आज जो ये वीडियो देखेंगे वो अपना फ़र्ज़ समझ के इनको तमाम लोगों तक जिसकी नॉलेज में हो, जिसके इल्म में हो आपको कि वो इसकी औलाद नहीं है, कई सालों से तो फ़र्ज़ समझकर ये उस तक पहुँचाइएगा, ठीक है। इसलिए बेहतरीन अमल बता रहा हूँ और मैं तसल्ली के साथ एक एक आपको बताऊँगा, चीज़ लिख कर बताऊँगा। तो इससे आप लोगों ने बोर नहीं होना, क्योंकि ये आपके फ़ायदे के लिए है, मेरे फ़ायदे के लिए नहीं है, जिससे आप लोगों ने फ़ायदा उठाना है। लिहाजा आप लोग थोड़ी सी तवज्जो दें और इस अमल को नोट करें, आपके फ़ायदे के लिए ही है, मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों, वजीफ़े की तफसील बताने से पहले आपसे हमेशा की तरह आज भी छोटी सी गुजारिश करना चाहता हूँ। अगर आप वजीफ़ा फॉर रूहानी इलाज की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो दोस्तों, आपने करना क्या है, सबसे पहले आपने सूरत अलग की पहली 2 आयत आपको पता है। सूरत अलग पारा नंबर 30 में मौजूद है और सूरतुल मोमिन की पहली आयत, अच्छा सूरतुल गाफिर को सूरतुल मोमिन भी कहते हैं। ये आपको पारा नंबर 24 में मिल जाएगी, पारा नंबर 24। और सूरत यूसुफ की पहली 2 आयत ये आपको पारा नंबर 12 में मिल जाएंगी। और इन सब आयत की मैं तरतीब बना दी है। ये आयत आपने 100 बार पढ़नी है अशा की नमाज के बाद। अच्छा, ये अमल मर्द नहीं करेगा बल्कि खतून करेगी, औरत करेगी, ठीक है। तो अशा की नमाज के बाद ये आपने 100 मरतबा पढ़ना है और इसी के साथ अव्वल व आखिर फिर 11 मरतबा दरूद शरीफ, दरूद इब्राहिमी वाला अशा की नमाज के बाद बगैर किसी से बात किए गुफ्तगू किए और तवज्जो के साथ 100 मरतबा पढ़ें। पहले शुरू में दरूद शरीफ पढ़ लें 11 मरतबा, फिर बीच में ये आयत 100 मरतबा पढ़ें, फिर आखिर में 11 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ें और साथ ही 1 गिलास पानी का रखें और उस पानी पर दम कर लें। तो आधा गिलास शौर पिएगा, ठीक है, और बाकी बेगम खुद पी ले। इसी तरह अमल आपने करना है 4 महीने की नियत से करना है
لیکن انشاءاللہ تعالی کے کرم و فضل سے 90 دن کے اندر ہی امید لگ جائے گی۔ ویسے آپ نے 4 مہینے کی نیت کرنی ہے، لیکن 90 دن کے اندر ہی کام ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم اور فضل سے آپ لوگوں کا کوئی بھی مسئلہ ہے، جن کا میڈیکل مسئلہ ہے ان کی وہ میڈیکل مسئلہ بھی ٹھیک ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جن کے مس کیریج ہوتے ہیں ان کے لیے یہ بتاتا چلوں، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان کے ساتھ کوئی روحانی مسئلہ ہوتا ہے، تو اس عمل سے انشاءاللہ وہ روحانی مسئلے کی بھی کاٹ ہو جائے گی۔ کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ خود میں آپ کو عمل بتا رہا ہوں، بہت زبردست عمل ہے، اس کو ضرور کریں، اور جو میڈیکل اور روحانی طور پر جو پرابلم ہوگی وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ جب آپ کو امید لگ جائے تو اس عمل کی حفاظت کے لیے ایک عمل بتا دیتا ہوں کہ مس کیریج آپ کا نہ ہو، وہ بھی آپ نوٹ کر لیں۔ اب میں عمل کی حفاظت کے لیے عمل بتاتا ہوں۔ آپ نے 4 مہینے تک مسلسل سورہ یوسف کی تلاوت کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ عمل بھی عورت کے لیے ہے، دعویٰ عورت ہی کرنی ہے، اور پانی پر دم کر کے دن میں کسی بھی ٹائم کر لیں، وہ پانی پی لیں، بس یہ عمل مسلسل کرنا ہے۔ یہ پانی صرف عورت ہی پیے گی، مرد نے نہیں پینا۔ اور یہاں یہ عمل پاکی کے دنوں میں کرنا ہے، ناپاکی کے دنوں میں نہ کریں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، اس عمل کا نام محمد رکھ دیں۔ آپ نے یہ نیت کرنی ہے کہ اے اللہ، اس عمل میں جو بھی ہے لڑکا یا لڑکی، اس کا نام میں نے محمد رکھ دیا ہے، اور آپ کے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر میں نے رکھا ہے۔ اس سے انشاءاللہ تعالی عمل کی حفاظت رہے گی، اور جب اولاد ہو جائے تو محمد کے نام کے ساتھ کوئی اور نام جوڑ کر نام رکھ لیں۔ یہ اتنا زبردست مجرب عمل ہے، تو یہ عمل آج میں نے بتا دیا ہے، تو اپنا فرض سمجھیں، اپنی ذمہ داری سمجھیں۔ تمام دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ جن کے کئی سال ہو گئے اور اولاد کی نعمت سے محروم ہیں، یہ عمل ان کو دے دیں۔ انشاءاللہ میں گارنٹی کا لفظ بھی ادا کروں تو اس کے لیے کم نہیں ہے کہ انشاءاللہ اللہ کے حکم اور فضل سے اولاد آپ کو ضرور عطا کرے گا، اگر اللہ نے آپ کے لیے لکھی ہے۔ اگر آپ لوگوں کو ہم سے کوئی سوال کرنا ہے، یا اس ویڈیو میں آپ کو کسی بات کی سمجھ نہیں آئی، یا آپ کسی مسئلے کے بارے میں مشورہ کرنا چاہتے ہیں، تو کمنٹ میں کر سکتے ہیں، آپ کو کمنٹ کا جواب ضرور ملے گا۔ اگر آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرا چینل وظیفہ فار روحانی علاج کو سبسکرائب کریں، اور ویڈیو کو لائک کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اجازت چاہتا ہوں، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔